प्रोग्राम आईना समाज के साथ मैं हूं सईद और रहमान सिद्दीकी। हम इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के आखिरी मुकाम टीटवाल सेक्टर पे मौजूद हैं। उस पार मेरे अकब में मकबूजा कश्मीर का इलाका टीटवाल है और इस जानिब चिल्हाना क्रॉसिंग पॉइंट है। बिल्कुल क्रॉसिंग पॉइंट से चंद फरलांग के फासले पे हैं। भारत ने गुज़िश्ता साल एक नाम नहाद ऑपरेशन संदूर के ज़रिए से जिस तरह से जहरियत की पाकिस्तान में अपनी खिफत को मिटाने के लिए, उसका जवाब जिस तरह हमारी बहादुर फ़ौज ने ऑपरेशन बनियाने मरसूस की सूरत में दिया और उसको नाको चने चुबाए, आज तकरीबन उसको 1 साल मुकम्मल होने को है। लाइन ऑफ कंट्रोल के अवाम हमेशा पाक फ़ौज के शाना बशाना फ्रंट लाइन पे खड़े रहते हैं और इस जंग में भी आज़ाद कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के अवाम अपनी अफवाज के शाना बशाना मौजूद थे और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने में यहाँ के अवाम का भी कलीदी किरदार था। आज के प्रोग्राम में हम लाइन ऑफ कंट्रोल के अवाम के जज्बात आपको बताएंगे। यहाँ के छोटे छोटे बच्चे जो लाइन ऑफ कंट्रोल के आखिरी गांव में मौजूद हैं, उनके जज्बे उनकी उम्रों से बहुत बुलंद हैं। बुलंद हौसला बच्चे, बुलंद हौसला अवाम जो अपनी अफवाज के साथ हमेशा खड़े रहे और इस ऑपरेशन में भी ये बनियाने मरसूस की सूरत की अमली तस्वीर यानी सीसा पिलाई हुई दीवार बने हुए थे। कश्मीरी हमेशा पाक फ़ौज के साथ हैं और ये जो ऑपरेशन बनियाने मरसूस था, इसकी बुनियाद भी कश्मीर का इलाका पहलगाम बना। भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और भारत का रचाया हुआ जो अपना ड्रामा था वो खुद फेल किया। इंटरनेशनल मीडिया ने और ख़ुद भारतीय मीडिया ने इस बात का एतराफ़ किया कि वो भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस का अपना फेलियर था। पाकिस्तान का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं था। पाक फ़ौज के सरबरा फील्ड मार्शल आसम मुनीर, एयर फोर्स के सरबरा बाबर सिद्धू और हमारी नेवी के बहादुर सरबरा जिस तरह से सीसा पिलाई हुई दीवार बने, वो सबक दुश्मनों को मुद्दतों याद रहेगा। अल्लाह ताला ने इस ऑपरेशन के नतीजे में जो पाकिस्तान को इज़्ज़त अता की, आज 1 साल मुकम्मल होने को है, लेकिन पाकिस्तान मुसलसल इज़्ज़तों की बुलंदियों को छू रहा है। दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम बुलंद हो रहा है और अमेरिकी सदर ट्रंप अगर मुदाखलत ना करते तो भारत को जो सबक मिलता, इसका एतराफ़ अब ख़ुद भारतीय दिफाई तज्ज़िया नगार कर रहे हैं। मुतअद्दिद बार अमेरिकी सदर ट्रंप ने न सिर्फ फील्ड मार्शल की तारीफ़ की बल्कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी तारीफ़ की। इतनी ज़्यादा तारीफ़, इतनी ज़्यादा हमारे फील्ड मार्शल की बहादुरी के चर्चे सुन के हमारे अकब में बैठा दुश्मन बड़ा परेशान है और वो इस हद तक ज़िल्लत की पस्ती पे जा चुका है कि हालिया जो कशीदगी हुई ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान, पाकिस्तान ने जिस तरह से उसमें अमन का किरदार अदा किया, तो उस पार बैठा हुआ हमारा दुश्मन उसके बारे में ऐसे बेमायनी किस्म के तबसरे कर रहा है जो शायद दुनिया भर के सफारती आदाब में इससे पहले कहीं मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान को अल्लाह ने इज़्ज़तें अता की, पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बुलंदी अता की और पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में अमली तौर पे राज कर रहा है। तो लाइन ऑफ कंट्रोल के अवाम जो कश्मीर में हमेशा फ्रंट लाइन पे होते हैं, हमने सोचा कि 1 साल मुकम्मल होने पे उनसे पूछते हैं कि उनके जज्बात क्या हैं और इस ऑपरेशन से उनको कैसा हौसला मिला। आइए आज के प्रोग्राम में हम यहाँ के अवाम से आपकी मुलाकात करवाते हैं। जी, हम मार्का हक़ को याद कर रहे हैं, मार्का हक़ की यादों पे बातचीत कर रहे हैं और लाइन ऑफ कंट्रोल के चिल्हाना सेक्टर में हम मौजूद हैं और यहाँ के अवाम के जज्बात हम जो है ना समझने की कोशिश कर रहे हैं कि 1 साल पहले जिस तरह से दुश्मन ने हमला किया, आज़ाद कश्मीर को तरन वाला समझते हुए कि इस पर कब्ज़ा कर लेंगे, छीन लेंगे, डरा देंगे, धमका देंगे, मिटा देंगे, लेकिन उसके जवाब में जिस तरह से पाकिस्तान की बहादुर अफवाज ने हमारे जो बहादुर फील्ड मार्शल की सरबराही में, बहादुर एयर फोर्स के कमांडर की सरबराही में, बहादुर नेवी के कमांडर की सरबराही में जिस तरह से उनको नाकू चने चुबाए, 1 साल हुआ है, अब तक भारत वो ज़िल्लत जो है ना चाटने में मजबूर है। इलाके की शख्सियात मौजूद हैं, कुछ स्याह हज़रात मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं, उनके जज्बात समझने की कोशिश करते हैं, वो क्या कहते हैं। अच्छा, आप इसी इलाके से हैं, मुकामी, आप एक सियासी शख्सियत भी हैं, समाजी रहनुमा भी हैं। 1 साल पहले भारत ने खौफ जो है ना वो डालने की कोशिश की, लाइन ऑफ कंट्रोल के अवाम को डराने की कोशिश की। क्या आप खौफजदा हुए, डरे, क्या कहते हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम बढ़ चढ़ कर अपनी पाक आर्मी के साथ उसके शाना बिशाना रहे और अल्हम्दुलिल्लाह उसको वो तमाचा लगाया उसके मुंह पे, वो आज तक वो भूला नहीं है और ना ही वो कभी भूल सकेगा इसको।
اچھا آپ بھی اس علاقے کی سیاسی شخصیت ہیں، معروف شخصیت ہیں. میں نے بہت سارے علاقوں میں دیکھا بالخصوص جو بالکل دشمن کے مورچوں کے سامنے ہیں، فیلڈ مارشل کی تصویریں لگی ہوئی ہیں، نیچے عوام علاقہ کی طرف سے وہ سپانسر شدہ ہیں، انہوں نے وہ لگائی ہوئی ہیں. پاکستانی جھنڈے میں دیکھتا ہوں لوگوں نے ہوٹلوں پہ لگائے ہوئے ہیں، گھروں میں لگائے ہوئے ہیں، اور دشمن کے سامنے تو درجنوں جھنڈے ایک ایک ہوٹل پہ لگائے ہوئے ہیں. یہ کس طرح کے لوگ ہیں اس علاقے کے کہ دشمن سامنے ہے اور وہ نشانہ بھی بناتا ہے، وہ گولیاں بھی برساتا ہے، وہ ڈراتا بھی ہے، دھمکاتا بھی ہے، پھر یہ لوگ اتنی بہادری کے ساتھ سامنے کھڑے ہیں اور فیلڈ مارشل کی تصویریں تھامے ہوئے اور پاکستانی پرچم لہراتی ہوئی عوام. کیا کہیں گے ان جذبات پہ؟ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں اس عوام کو، اس قوم کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی تصویریں نہیں لگائیں تو کس کی لگائیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ یہ پوری قوم ہے، کہ یہ پوری قوم کے جذبات ہیں. تو جس طرح سندور میں انڈیا کو اپنے منہ کی کھانی پڑی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عاصم منیر کا جو مورال ہے وہ دنیا کے سامنے بلند ہوا ہے. اب دنیا دیکھ رہی ہے، دنیا جرگیداری کے لیے پاکستان کو مدعو کر رہی ہے. پاکستان دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ یہ ایک پرامن ملک ہے. تو ہندوستان کی گدڑ بختیوں سے کیا ہونے والا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ سمجھ لیں کہ یہ آرمی چیف کی کمان میں یہ فوج ہے، ٹھیک ہے نا. ہندوستان کیا، ہندوستان کئی گنا بڑا ملک بھی ہو نا، تو یہ 25 کروڑ فوج سے نہیں لڑ سکتا. راجہ کفایت صاحب، آپ جو ہے نا ایک سماجی اور سیاسی شخصیت بھی ہیں، اور یہاں پہ جو لائن آف کنٹرول کے عوام ہیں ان کے بیشتر کی رشتہ داریاں اس پار بھی ہیں. آنا جانا تھا، پہلے سارا سلسلہ تھا، اب تو بھارت نے بند کر دیا، تو اس پار بھی آپ گئے ہیں. بحیثیت کشمیری اور آپ کے عزیز و اقارب بھی وہاں ہیں، آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں جس طرح سے آزادی ہے اور ہم کسی بھی جگہ پہ جا سکتے ہیں، کوئی قدغن نہیں ہے اور کوئی یہاں پہ اس طرح کا جو ہے نا خوف کی فضا نہیں ہے، اس پار جو آپ نے منظر دیکھا، جو ریاستی دہشت گردی، ریاستی دباؤ، ریاستی جو ہے نا بدماشی کی مثالیں وہاں پہ دیکھی، تھوڑا سا ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیے. جی، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اللہ پاک کی بڑی نعمت ہے آزادی کے حوالے سے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر ایسا کنسیپٹ ہے غلامی کا، یعنی اتنا بربریت کے پہاڑ توڑے گئے ہیں ان کے اوپر کہ آپ اپنی بچی کو اگر کسی یونیورسٹی میں بھیجنے پڑھنے کے لیے 2 یا 3 لوگ مرد حضرات اس کے ساتھ جائیں گے، ٹھیک ہے نا. تو اس میں تقابلی جائزہ میں یہی دینا چاہتا ہوں کہ آزادی جو ہے اتنی بڑی نعمت ہے کہ وہاں کے بچیاں بچے وہ محفوظ نہیں ہیں، لوگوں کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں. تو اللہ کا فضل و کرم سے یہ آپ جو سامنے دیکھ رہے ہیں معاملات، آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ یہ جو تعمیر و ترقی کر رہا ہے نا ہندوستان، یہ صرف ہمیں دکھانے کے لیے. اندر جو لوگ رہ رہے ہیں، واللہ میں اللہ کو گواہ رکھ کے کہتا ہوں کہ وہاں ٹینٹوں کے ڈنڈے جو ہوتے ہیں نا، یہ اس کے اپنا بانسوں کے ڈنڈے، ان کے نیچے لوگوں نے اوپر وہ گھاس کے پتیاں رکھ کے تو نیچے آبادکاریاں کی ہوئی ہیں. تو اتنا غریب ملک ہے، اس کی صورت حال یہ ہے کہ صرف اپنی وہ طاقت منوا کے مسلمانوں کے اوپر جو ہے نا، وہ اس نے اپنے بربریت کے پہاڑ توڑ کے اپنا ایک تسلط جمایا ہوا ہے، جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ لوگ اتنی نفرت کر رہے ہیں. جی، ابھی ان کا یہ کہنا تھا کہ لائن آف کنٹرول کے بہت سارے لوگ جن کے عزیز و اقارب اور رشتہ دار اس پار ہیں، جس طرح سے وہاں لوگ غیر محفوظ ہیں، جس طرح سے وہاں پہ زندگی گزارنا کسی کشمیری مسلمان کے لیے ناممکن ہے، اس کے بالکل برعکس آزاد کشمیر میں بڑی آزادیاں ہیں، بڑی خوشحالیاں ہیں، بڑا امن ہے، اور یہاں پہ حقیقی معنوں میں لوگ جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں وہ اپنی شناخت کے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں. جی، میں اس وقت لائن آف کنٹرول پہ موجود ہوں اور ہم گفتگو کر رہے ہیں مختلف مکاتب فکر کے عوام کی جو لائن آف کنٹرول پہ رہتے ہیں. ان میں ہم نے مردوں سے بات کی، بزرگوں سے بات کی، بچوں سے بات کی. میرے دائیں بائیں چلہانہ گاؤں کی بچیاں موجود ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، اور مارکہ حق کا 1 سال پورا ہوا ہے، اور ان کے جذبات، ان کے احساسات، ان کے خیالات ہم جانتے ہیں انہی کی زبانی. بیٹا، آپ کا کیا نام ہے؟ دعا شہزاد. بیٹا، آپ کیا محسوس کرتی ہو؟ 1 سال پہلے انڈیا نے یہاں پہ حملہ کیا، ایک نام نہاد فالس فلیگ آپریشن کو جواز بنا کے، سندور، اس کا جواب دیا ہم نے. تو کیا وقت تھا، کیا حالات تھے، کیا فیلنگز تھی؟ تھوڑا سا وہ 1 سال پہلے جو کچھ ہوا ذرا بتائیے. گزشتہ 1 سال پہلے انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا، آزاد کشمیر پہ. ان کا حملہ کرنے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ آزاد کشمیر کے عوام پر رعب اور دبدبہ پیدا ہو سکے، کہ وہ خوفزدہ ہو جائیں. بٹ ایسا بالکل بھی نہیں ہوا. انہوں نے جو ہمارے آباء و اجداد ہیں، ہم ان سے سنتے آ رہے ہیں 70 سال پہلے سے یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ یہاں پہ انڈیا جو ہے فائرنگ کر کے پاکستانی عوام کو ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے. بٹ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ہم باہمت ہیں، ہم اپنی پاک آرمی ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں. جس طرح انہوں نے مقابلہ کیا اس کا، اور ہم بالکل بھی اس بات سے بالکل خوفزدہ نہیں ہو رہے کہ انڈیا یہ حملہ کر رہا ہے. یہ کرتا رہا ہے، یہ
70 साल पहले से मुसलसल ये ऐसा होता आ रहा है कि इंडिया हमला करता रहा है, तो हम इस बात से बिल्कुल भी खौफज़दा नहीं है। हम इसका डट कर मुकाबला करेंगे और अगर आगे भी ऐसा हुआ तो हम इसका डट कर मुकाबला करेंगे। हम अपनी पाक आर्मी के साथ हैं। जी, ऐसी कौम को कौन शिकस्त दे सकता है जिनके पास ऐसी बुलंद हौसला बच्चियां मौजूद हों। इस छोटी सी बच्ची का ये कहना है कि कोई नई बात नहीं कि इंडिया ने गुज़िश्ता साल संदूर के नाम पे एक ड्रामा रचाया। हम अपने अजदाद से सुनते आ रहे हैं कि गुज़िश्ता पौनी सदी से भारत मकबूजा कश्मीर के लोगों को तो दबाए हुए ही है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के लोगों को भी जीने नहीं देता, गोलाबारी करता है, घर तबाह करता है, फसलें तबाह करता है, जानवरों को मारता है, हत्ता कि मसाजिद और हस्पताल भी भारत से महफूज नहीं है। नीलम वैली में एम्बुलेंस गाड़ियों को भी निशाना बनाया। कौन सा एक ऐसा जंगी जुर्म है जो भारत की मुजरिम पेशा फ़ौज कश्मीर के अंदर नहीं करती? लेकिन इस बच्ची का जज्बा भी आपने देखा कि बच्ची का कहना था कि हम डरने वाले नहीं हैं, हम घबराने वाले नहीं हैं, अपनी फ़ौज के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे। एक और बच्ची मेरे साथ मौजूद है और वो भी इसी गांव की है। बेटा, आप लाइन ऑफ कंट्रोल में रहती हो, बिल्कुल दुश्मन सामने है। हमारी बैकग्राउंड में जो इलाका नज़र आ रहा है वो मकबूजा कश्मीर का इलाका है और ये आपका स्कूल है, आप स्कूल में भी पढ़ते हो। तो क्या हुआ था 1 साल पहले, किस तरह के हालात थे? 1 साल पहले यहाँ पे कश्मीर इंडिया ने जो हमला किया, पहली बात तो ये उनका ये मकसद था कि यहाँ के स्कूल बंद हो जाएं, बच्चे तालीम हासिल ना करें। और वो जो हमारा शहर मुजफ्फराबाद मतलब इन इलाकों पर हमला किया, वहाँ की मसाजिद जो थी वो उन्होंने की ख़राब हुई, मतलब कि और यहाँ के बच्चों की तालीम रुकी, बच्चों के इम्तहानात चल रहे थे वो रुके, यहाँ की गाड़ियाँ रुकी, सब कुछ बंद हुआ। उनका कहना ये था कि यहाँ के बच्चे जो हैं वो भी डर जाएंगे, सब कुछ बंद हो जाएगा, हालांकि आर्मी तक डर जाएगी, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। और आज तक वो हमेशा ऐसे ही करते हैं, हमेशा उनको शिकस्त मिलती है, फिर वो जब उनकी बारी आती है ना मतलब कि लड़ने की, तब वो बैठ जाते हैं, कहते हैं नहीं बस अब हम हार मान जाते हैं। मगर शुरू में वो मतलब सबसे आगे थे, कहते नहीं हम ऐसे करेंगे, हम ऐसे, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। और उनकी पहले तो वो ये करना चाह रहे होते हैं कि ये क्या हो, हम कुछ जगह फतह कर लें, मगर ऐसा नहीं होता। जब वो कुछ नहीं कर सकते ना, फिर वो मतलब कि मसाजिद पे हमला करते हैं, स्कूल्स पे हमला करते हैं, गाड़ियाँ बंद करते हैं कि बंद हो जाएंगी और ये लोग अपनी हार मान जाएंगे, मगर ऐसा बिल्कुल नहीं था। हमारी आर्मी एक ऐसी आर्मी है ना, बेस्ट, ग्रेट। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, तो आप आर्मी में जाएं और कुछ सीखें, कुछ करें। और इसी तरह जैसे पिछले साल हमारी आर्मी ने हमारा साथ दिया, इस तरह हम भी उनके साथ खड़े रहें। और आज इसके बाद भी अगर कभी ऐसा हो तो हम ज़रूर उनके साथ खड़े होंगे। जी, एक ही ज़मीन, एक ही इलाका, एक ही तहज़ीब, एक ही कल्चर, एक ही माहौल, एक ही नज़रिया, एक ही सोच, लेकिन दरमियान में दुश्मन की जानिब से खींची गई खूनी लकीर। उस पार भारत के ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर, इस पार आज़ाद जम्मू व कश्मीर। यकीनन यहाँ के अवाम के जज्बात हम आपको बता रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं, किन हालात में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और बिल्कुल दुश्मन के सामने होते हुए भी वो कैसे सीसा पिलाई हुई दीवार बने हुए हैं और कैसे वो अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। और जो गुज़िश्ता तकरीबन पौनी सदी से जो तकलीफ़ों का शिकार है यहाँ के अवाम दुश्मन की जानिब से होने वाली गोलाबारी के बायस, लेकिन लोग घबराए नहीं हैं, डरे नहीं हैं, सहमे नहीं हैं, अपने इलाके को छोड़ के नहीं गए, फ्रंट में मौजूद हैं। और लोगों का कहना है कि हम अपनी ज़मीन, अपना इलाका नहीं छोड़ सकते, अपनी अफवाज को नहीं छोड़ सकते, अफवाज के शाना बशाना रहेंगे, अपनी सरज़मीन की हिफाजत करेंगे और अपनी सरज़मीन से 1 इंच भी किसी सूरत में पीछे नहीं हटेंगे। ये जज्बा, ये हौसला, ये हिम्मत दुश्मन खूब अच्छी तरह समझता है। और इस बार जो मार्का हक़ की सूरत में दुश्मन को उसकी औकात याद दिलाई हमारी बहादुर अफवाज ने, ये तो सबक कभी भी दुश्मन नहीं भूलेगा। अपने अवाम से गुफ्तगू कर रहे हैं और यहाँ के अवाम के जज्बात आज मार्का हक़ को 1 साल मुकम्मल होने पे आपको AJK TV में हम बराह रास्त बता रहे हैं। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और यहाँ के लोगों से मज़ीद राय जानते हैं और आपको आगाह करते हैं। मैं इस वक्त चिल्हाना सेक्टर में मौजूद हूँ और मेरे साथ यहाँ के अवाम इलाका हैं। अच्छा, गुज़िश्ता साल भारत ने एक नाम नहाद ऑपरेशन संदूर किया, उसका मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तान की बहादुर फ़ौज ने ऑपरेशन बनियाने मरसूस की सूरत में दिया। तो क्या उस वक्त हालात थे और किस तरह से आपने वो जारियत देखी जो 1 साल पहले भारत ने किया? अच्छा, आप ज़ाहिर है मेहनत कश भी हैं, बिज़नेस भी है, ज़िम्मेदारी भी है, सारा कुछ आप लोग कर रहे हैं। जो मैं जितने लोगों से मिला हूँ, तो ये जो गोलाबारी होती है, जब हालात ख़राब होते हैं, तो आप किस हद तक मुतासर होते हैं उससे?
سر متاثر تو ہوتے ہیں کیونکہ فائرنگ ہوتے ہیں جب تو پھر نابلی ہو پھر گھر میں بیٹھ جاتے ہیں نابلی کیا کرے پھر مجبوری ہوتی ہے. لیکن اتنی فائرنگ جو گزشتہ طویل عرصے سے ہو رہی ہے ہونے کے باوجود یہاں آبادیاں بھی قائم ہیں, لوگ رہ بھی رہے ہیں, تو آپ لوگوں کو خوف نہیں آتا؟ نہیں کوئی خوف نہیں ہے. ایک محنت کش ہیں, کام کر رہے تھے اپنی زمین پہ, لیکن میں نے ان سے گزارش کی کہ تھوڑی سی ہم سے گفتگو بھی کریں. تو کس طرح سے دیکھتے ہیں ان کی زندگی کو کہ اس طرف وہ لوگ جو دشمن کے زیر قبضہ ہیں اور ہمارے ہی بہن بھائی ہیں, ہمارے ہی کشمیری ہیں, وہاں پہ جو بھی ہمارے بہن بھائی ہیں ان کی جو زندگی ہے مشکل میں ہے, وہ کافر کی ذات میں ہے, ان کی سہولت جو وہاں پہ نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے ہر حالات کے اندر. اور ہمارے جو یہاں پہ ہیں ہم لوگ خوشحال ہیں, ہماری فوج کو اللہ سلامت رکھے, ان کو اللہ آباد رکھے, تا ان کی وجہ سے ہم لوگ بھی اچھی زندگی گزاریں. اور جو کافر ہی ہوتا ہے, وہ کسی کا دوست نہیں ہو سکتا. ہمارے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ ہر جگہ پہ فتح عطا فرمائے. اچھا, میں نے یہ جو چیز محسوس کی, میں میڈیا سے ہوں, میں باہر سے آیا ہوں, مظفر آباد سے آیا ہوں, لیکن میں بالکل لائن آف کنٹرول کے آخری پوائنٹ تک گیا, کوئی روک ٹوک نہیں ہے, لوگ آزاد ہیں, لوگ خوشی سے زندگی گزار رہے ہیں, لوگ بہت زیادہ خوش ہیں, کوئی خوف نہیں ہے, کوئی ایسی کیفیت یہاں پہ نہیں ہے. اور بالکل فرنٹ لائن پہ دشمن کے عین سامنے بھی لوگوں نے گھر بنائے ہوئے ہیں. تو یہ خوف نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ یہ ہمیں خوف نہیں ہے, ہم ایمان والے ہیں, ہم مسلمان ہیں, کلمہ نبی کا پڑھتے ہیں. انشاءاللہ جب تک ہماری فوج قائم ہے ہمیں کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ہم فوج کے ساتھ ہیں, فوج ہمارے ساتھ ہے, ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے کافر کا بھی اور فوج کا ساتھ بھی دیں گے. جی, ہم لائن آف کنٹرول پہ موجود ہیں اور علاقہ مکینوں سے ہماری گفتگو ہو رہی ہے. مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پہ ہمارے فرنٹ لائن سولجر جو ہیں, یعنی لائن آف کنٹرول کے عوام, ان کے جذبات کیا ہیں, ان کے احساسات کیا ہیں, ان سے گفتگو کر رہے ہیں. میرے ساتھ اسی گاؤں کی, چلہانہ گاؤں کی بچیاں موجود ہیں جو اسٹوڈنٹس ہیں اور یہاں پہ ایک کالج میں پڑھتی ہوئی, ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں. اچھا بیٹا, 1 سال پہلے انڈیا نے یہاں پہ اٹیک کیا تھا آپ کے گاؤں میں, ظاہر ہے آپ یہاں پہ رہتے ہیں, بالکل سامنے چند فٹ کے فاصلے پہ مقبوضہ کشمیر ہے. کیا ہوا تھا اور آپ اس وقت کیا فیل کیا تھا جو کچھ ہوا گزشتہ سال؟ جب بھارتی افواج نے یہاں پہ حملہ کیا تھا وہ سوچ رہے تھے کہ ہم ڈر جائیں گی, لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا. پچھلے 70 سال سے جب وہ فائرنگ کر رہے تھے وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم ڈر جائیں گی, لیکن ایسا بالکل نہیں ہے. ہم اپنی آرمی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے کئی علاقے پر حملہ کیا, انہوں نے کئی بچوں کو شہید کیا, ان کی وجہ سے کئی بچوں کی تعلیم ڈسٹرب ہوئی ہے. وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم ڈر جائیں گے, لیکن ایسا بالکل نہیں ہے. ہم اپنی پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. بچی کے جذبات آپ نے سنے کہ بلند حوصلہ ہیں, بہادری ان کی گفتگو سے عیاں ہے, جذبہ ان کے لہجے سے عیاں ہے. ایک اور بچی میرے ساتھ موجود ہے. بیٹا, آپ اسی گاؤں کی رہنے والی ہو. 1 سال پہلے دشمن نے یہاں پہ یلغار کی, لوگ خوفزدہ ہو جاتے ہیں, بڑی بڑی افواج خوفزدہ ہو جاتی ہیں, گولیوں کا مقابلہ, مارٹرز کا مقابلہ لوگ نہیں کر پاتے. آپ وہیں پہ موجود ہیں, بالکل چند فٹ کے فاصلے پہ مقبوضہ کشمیر ہے, ان کی گولیاں ہیں, ان کی فورسز ہیں. تو اتنی بہادری آپ لوگوں میں کیسے ہے؟ بھارتی افواج ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ ہم فائرنگ کریں گے اور جو کشمیر کی عوام ہے وہ ہم سے ڈر جائے گی. ہاں, ہم مانتے کہ کافی عرصے سے وہ فائرنگ کر لے, لیکن ہم ڈرے نہیں ہیں. ہمارے ساتھ والے ارد گرد کے لوگ اگر ڈرتے ہیں, ہم کہتے ہیں وہ کشمیر کی عوام ہے, وہ بھی تو ظلم و ستم سہ رہی ہے نا, وہ ہمارے حوصلے, وہ ہمارے سہارے پہ بیٹھی ہوئی ہے کہ کشمیری آئیں گے, یہاں سے کشمیری جائیں گے پاکستانی, اور وہ ہمیں آزاد کروائیں گے. اگر ہم بھی ڈر جائیں گے تو پھر ان کا سہارا کون ہے؟ صرف ہم ہی تو ہیں نا. وہ فائرنگ کرتے ہیں, بہت سے بچوں کو نشانہ بناتے ہیں کہ ان کی تعلیم رک جائے, یہ بچے کسی قابل نہ ہو سکے. انہیں معلوم ہے کہ اگر بچے قابل ہو گے تو پھر وہ ہمارا مقابلہ کریں گے, لیکن ہم ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں. ہم انہیں بتاتے ہیں کہ ہم کسی مقام پہ پہنچیں گے, ہم ان کا مقابلہ کریں گے, اور کشمیر ہمارا تھا, ہمارا ہے اور ہمارا ہی رہے گا. ہم کشمیر کو ان سے لے کے رہیں گے. میں اس وقت چلہانہ بازار میں موجود ہوں اور یہاں دیوار پہ ایک تصویر آویزاں ہے. یہ یہاں کے مقامی ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں, اچھا یہ تصویر آپ نے یہاں پہ لگائی ہوئی ہے, یہ کن کی تصویر ہے؟ جی, ہمارے سپہ سالار ہیں. یہ وہ بندہ ہے جنہوں نے انڈیا کو ذلیل کیا, رسوا کیا, ٹھیک ہے, انڈیا کی عزت خاک میں ملائی. یہ ہمارے ملک کی شان ہے, تو ہم ان کو ہمیشہ سلوٹ پیش کرتے رہیں گے. ہمارے اس ٹائم ہی جذبات بلند تھے اور ابھی بھی بلند ہے اور ہمیشہ ہم بلند رہیں گے. ہم ہمیشہ ان کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے مرتے دم تک. میرے ساتھ اس گاؤں کے چلہانہ کے بچے موجود ہیں. آپریشن بنیان مرصوص کو 1 سال مکمل ہو گیا ہے.
चशमदीद गवाह ये बच्चे गुज़श्ता साल यहाँ पे क्या हुआ इनके सामने। बेटा आप इसी गांव के हैं चल्हाना के, सबसे पहले तो अपना नाम बताएं। मेरा नाम साहिल है। अच्छा आप इस गांव के रहने वाले हैं चल्हाना, तो पिछले साल यहाँ पे क्या हुआ था? पिछले साल इधर बहुत फायरिंग हुई थी। ठीक है, तो पहले फायरिंग किन्होंने शुरू की, पाकिस्तान ने या इंडिया ने? पहले इंडिया ने फायरिंग शुरू की। अच्छा, तो कितना अरसा फायरिंग रही और आपको कितनी परेशानी हुई फायरिंग की वजह से? हमें बहुत परेशानी हुई, 2 दिन फायरिंग शुरू रही। तो क्या कहना चाहेंगे उन बहादुर अफवाज को पाकिस्तान की कि जिन्होंने इन इलाकों का दिफा किया हुआ है जहाँ पे आप लोग रह रहे हैं? इंशाल्लाह हमारी फ़ौज को अल्लाह हिम्मत दे, और मेरी यही दुआ है अल्लाह ताला हमारी फ़ौज को हिम्मत दे। तो उस तरफ जो इलाका है टीटवाल जो आपके बिल्कुल पीछे है, जो इंडिया के कब्ज़े में है हमारा कश्मीर, तो क्या कहेंगे उस इलाके के बारे में, वहाँ के लोगों के बारे में? हमारे लोग भी उधर बहुत हैं, वो फंसे हुए हैं, इस वजह से उन पर बहुत कब्ज़ा हो रहा है, बहुत उन पर जुल्म हो रहा है। हम अपना कश्मीर वो वाला सामने कश्मीर लेके रहेंगे। आज के प्रोग्राम में हमने कोशिश की कि मार्का हक के 1 साल मुकम्मल होने पे हम लाइन ऑफ कंट्रोल के अवाम जो हमारे सफ़े अव्वल के सिपाही हैं, फ्रंट लाइन सोल्जर हैं, अपनी असाकिर के शाना बशाना खड़े रहने वाले कितने साबित कदम हैं, और उस वक्त की यादें, पाकिस्तान की शानदार कामयाबी में उनकी जो यादें थी, उनकी जो चशमदीद उनकी जो बातें थी, और उस वक्त के जो जज्बात थे वो क्या थे। भारतीय गोलाबारी के बावजूद और एक जंगी जुनून जो हमेशा भारत की जानब से आज़ाद कश्मीर से मुतल्लिक पैदा किया जाता रहा, उसके होते हुए भी नीलम वैली में सियाहत हमेशा वक्त के साथ साथ बढ़ती रही। उसकी बुनियादी वजह इस इलाके की कुदरती खूबसूरती, हुकूमत की तरफ से दी जाने वाली सहूलतें और इन इलाकों में लोगों की आसान रसाई है। मेरे साथ इसी गांव के एक मकीन मौजूद हैं। जब इंडिया गोलाबारी करता है इस तरफ आज़ाद कश्मीर में, बिलखसूस पिछले साल जो उन्होंने एक फ़ाल्स फ्लैग ऑपरेशन को जवाज़ बना के एक जंगी जुनून रचाने की कोशिश की और फिर वो जलील भी हुआ इंडिया, तो उन हालात में जब एक जंगी जुनून की कैफियत होती है, फायरिंग होती है, तो आपका कारोबार किस हद तक मुतासर होता है और आपकी आम रोज़मर्रा रूटीन किस हद तक मुतासर होती है? फिर तो ये काम ये बंद हो जाते हैं, सियाह वगैरह भी बंद हो जाते हैं। फिर यहाँ पे होटल उस तरह ये सियाह के साथ ही चलते हैं, बाकी आबादी इधर तो उस तरह के नहीं है ना। आप इस इलाके में मौजूद हैं, यहाँ कारोबार भी कर रहे हैं, यहाँ बच्चे भी रखे हुए हैं, यहाँ फैमिली भी रखी हुई है, और आप यहाँ पे साबित कदम है। तो मैं अक्सर लोगों से ये सवाल पूछ रहा हूँ, आपसे पूछ रहा हूँ कि आपके जहन में कोई खौफ नहीं है? आप नहीं कहते कि मुजफ्फराबाद शिफ्ट हो जाएं, इस्लामाबाद शिफ्ट हो जाएं, इलाका छोड़ दें जहाँ पे ख़तरा ना हो? हमारे आबा अजदाद भी इधर रहे हैं, यानी पहले भी फायरिंग में हम भी इधर ही हैं। जो 1 साल उन्होंने पहले यहाँ पर जायद की, उस वक़्त भी हमारी फ़ौज ने उसका वो मुँह तोड़ जवाब दिया कि वो उसकी नस्लें भी याद करेगी। और हमें ये भी अपने सपा सलार साहब पर और अपने चीफ स्टाफ पर इतना मतलब हमें यकीन है, खुदा करे हमें ये भी एरिया आज़ाद करके, हमारा दिल कहता है ये हमारा एरिया हमारा आज़ाद होगा। अच्छा, और हमारी जो फ़ौज है ना जी, वो जब कोई फायरिंग होता है हम उसके शाना बशाना हम साथ होते हैं। और इधर अगर बंदे मरते हैं, कोई ज़ख्मी भी हो जाता है, उन गोलियों में भी वो फ़ौज जो हमारे सर पर होती है। हम अल्लाह के आसरे पर और इस फ़ौज के आसरे पर आपके सामने इस बाउंड्री पर रह रहे हैं। हमारे टस तो मस भी नहीं है। जो भी होता है मतलब जब फायरिंग होती है, जो भी होता है, हम रोडिंग पर होते हैं, अल्लाह का नाम ला कर अपनी फ़ौज के साथ होते हैं। अच्छा, मेरे साथ ये इस इलाके के साबिक़ कौंसलर मौजूद थे। उन्होंने अपने जज्बात का इज़हार किया और ज़ाहिर अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, और उन्होंने बताया कि अवाम और फ़ौज के दरमियान कितनी अच्छी यहाँ पे कोऑर्डिनेशन मौजूद है, कितनी अच्छी हमांगी मौजूद है, और फ़ौज और अवाम एक दूसरे के दुख दर्द तकलीफ़ में शाना बशाना होते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल में बिल्कुल दुश्मन के सामने बैठ के इतनी बहादुरी के साथ आप साबित कदम हैं, उसकी क्या वजह है? हालांकि यहाँ पे तो एक खौफ की फ़ज़ा होनी चाहिए उस एतबार से कि दुश्मन सामने किसी वक्त भी फायरिंग हो सकती है। जी, इसका मसला ये है कि हमारी फ़ौज जो है वो हमेशा हमारे साथ है, और हम फ़ौज और सिविलियन जो हैं यहाँ इनका रिश्ता आपस में लाज़िम व मलज़ूम है, क्योंकि फ़ौज हमारे दफ़ा के लिए 24 घंटे चौकस रहती है, और हम उनके साथ उनको बैकअप करने के लिए हम उनके साथ 24 घंटे जो है वो उनके पीछे खड़े रहते हैं। बुनियान मरसूस जो इंडिया ने जो संदूर का ढोंग रचाया था, उसके बदले में उन्हें जो शिकस्त फाश दी है हमारी मसल्ह अफवाज ने, और बिलखसूस हमारे जो आर्मी चीफ़ हैं आसम मनीर साहब फील्ड मार्शल, उन्होंने उनको वो सबक सिखाया है जो उनकी आने वाली नस्लों तक याद रखा जाएगा। वादी नीलम एक खूबसूरत सियाहती इलाका है, मुल्क भर से सियाह यहाँ आते हैं, गर्मियों में भी सियाहों का रश होता है
اور سردیوں میں برف باری دیکھنے کے لیے بھی دور دور سے سیاح آتے ہیں. میرے ساتھ ایک اس وقت سیاحوں کا گروپ موجود ہے جو بلوچستان کے مختلف علاقوں سے وادی نیلم گھومنے کے لیے آیا ہے. کیا کہیں گے نیلم ویلی کے بارے میں؟ یہ کیسا علاقہ ہے, کتنا خوبصورت ہے, اور آپ نے اتنے دور سے نیلم کا انتخاب کیوں کیا؟ ہم ہر سال یہاں پہ آتے ہیں گھومنے, بڑا اچھا ہمیں لگتا ہے. یہاں کی فضا پرامن ہے, لوگ اچھے ہیں, بڑے رسپیکٹ دیتے ہیں, تو ہمیں اچھا لگتا ہے. ہم ہر سال یہاں پہ آتے ہیں. پھر انڈیا, اس سائڈ پہ انڈیا بارڈر ہے, پاکستان ہے, تو پچھلے سال بھی کچھ ایسا معاملات بارڈر پہ ہوئے تھے, کوئی فائر وائر ہوئے تھے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم بہت دور سے آتے ہیں, یہاں پہ امن ہونا چاہیے. اچھا, انہوں نے بتایا کہ دور سے آتے ہیں, ہمیشہ آتے ہیں, شوق سے آتے ہیں, تو آپ اتنے دور سے بلوچستان سے سفر کر کے آئے, یہاں آزاد کشمیر میں جو لائن آف کنٹرول کے علاقے بالخصوص نیلم ویلی جہاں پہ آپ آئے ہیں, کیسا ماحول ہے سیاحوں کے لیے, کیسے حالات ہیں؟ کہیں پہ کوئی پوچھ گچھ, کہیں پہ کوئی چیک پوسٹ, کہیں پہ کوئی پرمٹ جیسے وہاں پہ لیا جاتا ہے, کہیں پہ کوئی NOC, کوئی ایسی بات تو نہیں ہے؟ نہیں سر, ایسی کوئی بات نہیں ہے. راستے میں ایک چیک پوسٹ آئی ہے پولیس کی, صرف انٹری کی ہے, بندوں کا پوچھا اور ہم آسانی سے پہنچ گئے اپنے مقام پہ. اس علاقے کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اور یہ جو خوبصورت ایک ماحول ہے, پرامن فضا ہے, ایک اچھا انوائرمنٹ, کیا کہیں گے؟ بہت اچھا علاقہ ہے, بہت خوبصورت ہے. ہم لوگوں کو بڑی خوشی ہوتی ہے, ہم لوگ ہر سال آتے ہیں اتنی دور سے, تو ہمارے لیے تو پرامن ہے علاقہ, نہ ہمیں کوئی تنگ کرتا. لوگ بہت اچھے ہیں یہاں کے. آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اس پار جو ہمارے کشمیری بھائی ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے بطور بلوچستان کے شہری؟ وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی ہمارے ہی ہیں, اپنے ہی ہیں, تو فرق نہیں ہے. باقی ہمارے یہاں پہ جو ان کو ایک اوپن ماحول دیا گیا, ان کو یہاں پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. وہاں پہ تو وہ بہت ریسٹرکشن میں, وہاں پہ بھی کرفیو وہاں پہ کتنے سال ہو گئے لگا ہوا ہے. آپ آئیں, اتنے ریسپیکٹفل لوگ ہیں یہاں پہ کشمیر کے, آپ کو اچھا رسپانس کریں گے. ابھی ایسے ہے لاسٹ ایئر جو بھی معاملات ہوئے انڈیا کی طرف سے, جو بھی یہاں پہ ان کی کارروائی ہوئی, پر اس کے بعد پاکستان ابھرا ہے. ورلڈ لیول پہ پاکستان کی پرفارمنس دیکھیں آپ, اس کی فارن پالیسی دیکھیں, وہ امپروو ہوئی ہے, دن بہ دن وہ آگے گرو کر رہا ہے. جی, اس وقت میرے پیچھے نیلم جہلم آبی منصوبہ ہے, یعنی نیلم جہلم ہائیڈل پاور پروجیکٹ. یہ بھی لائن آف کنٹرول کے بالکل قریب ہے, اور گزشتہ سال جب بھارت نے آپریشن سندور کیا تو اس نے جہاں بہت سارے جنگی جرائم کا ارتکاب کیا, وہاں اس آبی ذخیرے کو بھی نشانہ بنایا. تو یہ بھارت ایسا ملک ہے کہ جس میں کوئی جو ہے نا ایتھکس نہیں ہے, کوئی جنگی قوانین ان کی فوج جو ہے نا اس پہ عمل نہیں کرتی. جہاں انہوں نے مساجد کو نشانہ بنایا, وہاں انہوں نے اس پانی کے منصوبے کو بھی نشانہ بنایا. جنیوا کنونشن کے تحت اور دنیا میں جو ایک قانون بنے ہوئے ہیں جنگوں کے قانون, اس میں بھی کچھ اصول و ضوابط کا تعین کیا گیا ہے کہ آپ مذہبی مقامات کو نشانہ نہیں بنا سکتے, آپ سول آبادی کو نشانہ نہیں بنا سکتے, آپ ہسپتالوں کو نشانہ نہیں بنا سکتے, آپ پانی کے ذخیروں کو نشانہ نہیں بنا سکتے, بلکہ ان ذخیروں کو بھی نشانہ نہیں بنا سکتے جو فوج کے زیر استعمال ہی کیوں نہ ہو. لیکن بھارت نے یہاں بھی ایک جنگی جرم کرتے ہوئے اس منصوبے کو بھی نشانہ بنایا تھا. آج کے پروگرام میں ہم نے کوشش کی کہ مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پہ ہم لائن آف کنٹرول کے عوام جو ہمارے صفِ اول کے سپاہی ہیں, فرنٹ لائن سولجر ہیں, اپنی عساکر کے شانہ بشانہ کھڑے رہنے والے کتنے ثابت قدم ہیں, اور اس وقت کی یادیں, پاکستان کی شاندار کامیابی میں ان کی جو یادیں تھیں, ان کی جو چشم دید, ان کی جو باتیں تھیں, اور اس وقت کے جو جذبات تھے وہ کیا تھے, ہم نے کوشش کی کہ آج کے پروگرام میں بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتائیں. لائن آف کنٹرول کے ٹیٹوال سیکٹر میں ہم نے ان سب لوگوں سے آپ کو آج ملوایا. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان سعید الرحمان صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.